नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ानो, दा वक्त दासी वी चे अक्सर सवालात ते इंतज़ार वी खो सवालात नशिरा बे खपल यो मसला बयान को कयो कस दासी वी चे इमाम न यो द्वा रकातों की सड़ाए पाते शवे वी और इमाम ना यो दासी कार खतले वी चे पद बांधे से दा सवा लाजिम आदा नो पसे रा गए इमाम पसे उदरी दो दता पता निश्ता याश्ता चे इमाम खता शवे दे वो सलाम इमाम अड़वी बेबदाय सईदा सवा कवी नो दई दी सो की द पाते शवे कस नो दा कस बसलाम न अड़वी बगैर द सलाम अड़वलो बा इमाम पसे सजदा सवा उकड़ी बेचे इमाम कलल मुंज मुकम्मल कड़ी और द्वारो तरफो त सलाम वाड़वी नो हल बदाय पासी मुंग के दा यो सो गलती गाने वी वो गलती खुदारा न उशी चे इमाम सरा सलाम हम वाड़ो और दोयम नंबर माने वह गलती बला राना ओशी चे इमाम सलाम अड़वलो सर नपस मुंह खोटिक ता सलाम का न वाड़ो आम अंदाज के मस तरीका मोदावी चे का सजदा सवे जरूरत न भी नो इमाम सलाम चे अड़वी मुंह फौरन पास नो याद हो साथे इमाम का यो सलाम वाड़वी नो अगर का तब पासे दले से बेहतर अदादा दोयम सलाम त इंतजार होगा वली किदी दे खता शवेवी पल मांज के ओ सोच वशी जे पम्मा हो सजदा सवादा नो चे तद पासे दले ओ ब्या पसे रागर जे नो दा मुश्किलात जोड़वी दा जुदा मसला दा ब्या दीप बिना बांधे सलाम चे द्वाड़ो तरफ होता इमाम वाड़वी हला उदरे दल पकार दी हर हालत के का मतलब दादे इमाम खता शवेवी और कनवी खता शवे हो चे इमाम से दा सवदा पारा सलाम वाड़वी पाते शवे कस पा सलाम न अड़वी कद सलाम वाड़वलो उस दा दो सूरतु नदी का सलाम दिल वजना वाड़वलो ची यार खो इमाम से दा सवे पारा वाड़ो जबे हम अड़ावमा नो मुझे मात शो अब कचेरे ददा सोच करे ची मा खो इमाम सरा मुकम्मल मांज के मिलाव शवाया मा लिहाजा इमाम नजब पाते शवाय ने और दीन वजने सलाम वाड़ा वलो नुदी सर मुज़लम आतेगी यो मलगरी यो सवाल लिखले दे चे जनाना कवि प्रदोषड़ो बांधे सलाम अचावले शी कनशी अचावले मिसाल पतौर मांधे डॉक्टर दा मौली से अब दा मसले ता पोस्ता रागला डॉक्टर से अब तवर अगला इलाज दा पारा दुकानदार न सौदा अखलिया उस सलाम वाचवी नो जवाब वर्कवले शी कनशी वर्कवले नो कदा सलाम दुआ दाइवा दुआ दा और दे सलाम जवाब वर कवलो सरा फितने खतरा नवी बे इस परवानश्ता बे जवाब वर कवलेश हो कचेरी दे फितने खतरे बे सलाम और दुआ यो तरबला नदी कवल पकार युमलगरी दाली कली दासी वखर बांधे रागा चेजो सिर मुज कवलेशम लका सहर टेम दे और सिर्फ फ़र्ज यानी मुझ कवले शम सुनत न शम कवले नोज़ सव कमा नो लग इंतज़ार व कम बेरुस्तो सुनत और फ़र्ज व कम का अवल फ़र्ज व कम रुस्तो बे सुनत रा उगरज़म खुदिमा अज़ानो मसला दादा
چې تا باندې وخت لنډ وي او ته ټول لمونځ نشې کولی نو صرف فرض لمونځ وکړه المونځ فرض چونکې دا ضروري ده دا به کوې او بیا چې لمر کله راوخیږي او د اشراق وخت شي بیا په هغې وخت باندې بیا دا سنت راوګرځوه فرض لمانځه قضا کولو حوالې سره لږ غوندې بیان وکړه نو فرض چې څونه په تا باندې قضا شوي لمنځونه دي که تعداد یې معلوم وي خو فبها که تعداد یې نه وي معلوم بیا یو انداز واخله او دا انداز واخله چې مثال په طور باندې ما باندې اکال منځونه دي بیا هغه انداز مطابق وایه اولنی لمونځ راګرځوم دویم اولنی لمونځ راګرځوم هر ځلې بیا دا وایه اولنی لمونځ راګرځومه نو اولنی لمونځ راګرځومه نو بس بیا دا څه دا کافي ده یعنی چې کله هم ماسپښین لمونځ راګرځوي اولنی ماسپښین راګرځومه بیا دا کټ شي بل اولنی شي نو بله ورځ چې بیا راګرځوي بیا وایي اولنی ماسپښین لمونځ راګرځوم بله ورځ بیا ټیم راشي بیا اولنی ماسپښین راګرځوم یا اخیرنی اخیر دی یا شروع کا یا اولنی شروع کا یو دویم نمبر باندې هر وخت باندې چې فرض لمونځ کېږي که نه یو ځلې نو هلته یعنې مطلب یو لمر ختلو په ټیم باندې یو د غرمې په ټیم باندې او یو د لمر ډوبېدلو په ټیم باندې دې نه علاوه نور لمونځ هر یو لمونځ ته راګرځولی شي ماسپښین په ټیم باندې سهار لمونځ راګرځولی شي ماښام وال راګرځوي مازدیګر وال او ماسخوتن وال خپل ماسپښین وال هم راګرځوي